अस्सलाम वालेकुम। रात के 9 बजे का वक्त था। हुज़ैफा ने ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। मरियम रात का खाना तैयार कर रही थी। अब अगर उसे चुप कराने लगती तो मज़ीद देर हो जाती, लिहाजा उसने दफ्तर से थके मांदे देर से लौटे फ़ारूक की समाजत की कि हुज़ैफा को घर से बाहर टहलाने ले जाइए ताकि वो खाना तैयार कर सके। बिल्कुल भी नहीं, फ़ारूक ने सुनते ही ना में गर्दन हिलाई। आज दफ्तर में काम की ज़्यादती की वजह से मुझे शदीद थक्कन हो रही है। बस थोड़ी देर के लिए प्लीज़, वरना ये रोना बंद नहीं करेगा। बेगम के दोबारा कहने पर वो बुरा सा मुंह बनाते हुए उठ खड़ा हुआ। 3 साला हुज़ैफा को गोद में उठाया तो 5 साला फरहान भी साथ लग गया। यूं वो दोनों बच्चों को बाहर लेकर निकल आया। बाहर बिल्कुल खामोशी फैली थी। ये इलाका ज़्यादा पुरौनक न था, सो सन्नाटा छाया रहता था। खासकर शाम होते ही सुनसान हो जाता था। हुज़ैफा बाहर आकर बहल गया। रोना बंद करके फरहान के साथ खेल में मगन हो गया था। गली में एक खंबे पर बल्ब रोशन था। फ़ारूक बेजारी से घर की सीढ़ियों पर बैठकर बच्चों को खेलता देखने लगा। उस तरफ इक्का दुक्का गाड़ियों का गुजर होता था, सो बच्चे बासानी खेल लिया करते थे, लेकिन वो हमेशा मोहतात और चौकन्ना रहता था, और रहना भी चाहिए। 10 मिनट ही गुजरे थे कि उसे अपनी दाहिनी जानिब आहट महसूस हुई। उसने रुख मोड़ा तो कुछ फासले पर एक साफ सुथरी मोटी काली सी बिल्ली मौजूद थी। अंधेरे में उसकी आंखें चमक रही थीं। फरहान भागता हुआ आया और बिल्ली को देखकर खुश होने लगा। अचानक फ़ारूक ने बड़ा सा नोकीला पत्थर उठाकर बिल्ली को जोर से खींचकर दे मारा। पत्थर बिल्ली के गाल से जा टकराया और गाल जख्मी हो गया। बिल्ली के मुंह से जोर से चीख निकली। उसके कराहने की आवाज़ अजीब सी थी। फरहान खौफज़दा होकर फ़ारूक के गले जा लगा, जबकि फ़ारूक ने बेख्तियार झुरझुरी ली थी। बिल्ली ने 2-4 बार फ़ारूक की तरफ देखकर अजीबो गरीब अंदाज में म्याऊं म्याऊं की आवाज़ें निकाली और आगे बढ़ गई। बाबा, आपने बिल्ली को क्यों मारा? उसे दर्द हो रहा होगा, फरहान ने फिक्रमंदी से कहा। बच्चे के टोकने पर फ़ारूक को शर्मिंदगी का एहसास हुआ। फ़ारूक में एक बहुत बुरी खराबी थी कि वो जानवरों को ईज़ा और तकलीफ़ पहुंचाता था। अगर घर में कोई बिल्ली घुस आती तो वो डंडा उठाकर दुर्गत बना देता। बल्कि एक मर्तबा तो उसने एक बिल्ली की टांग तोड़ डाली थी। हमारी टीचर कहती हैं कि जानवरों को मारना बुरी बात होती है पापा। ठीक कहती हैं बेटा, आइंदा ऐसा नहीं करूँगा, ठीक? फ़ारूक ने आहिस्तगी से कहा। उसे बहुत अफसोस हो रहा था। फरहान भागकर हुज़ैफा के पास चला गया और दोनों दोबारा खेलने लगे। फ़ारूक के किसी दोस्त का मोबाइल पर मैसेज आया तो वो मैसेजिंग में मसरूफ़ हो गया। फरहान सामने खेल रहा था, जबकि हुज़ैफा दौड़ते दौड़ते आगे निकल गया, जहाँ एक बूढ़ा आदमी खड़ा था। तकरीबन 70-75 साला बूढ़ा आदमी काले रंग के लिबास में मलबूस था। उसका कद छोटा और जिस्म फरबा था। रंग गहरा सांवला, गंजा सर और छोटी आंखें, लेकिन चमकती हुई। हुज़ैफा उसके करीब पहुंचा तो बगौर देखने लगा। हुज़ैफा बहुत खूबसूरत बच्चा था, गोल मटोल, सुर्ख और भरे भरे गाल, ब्राउन बालों वाला। बूढ़ा आदमी घुटनों के बल बैठकर हुज़ैफा को टिकटिकी बांध कर देखने लगा। फिर होले से उसके मुलायम गाल पर अपना हाथ फेरा। मोबाइल में गर्क फ़ारूक ने जब नज़र उठाकर इधर उधर देखा तो हुज़ैफा को किसी आदमी के साथ पाया। वो फौरन उठ खड़ा हुआ। आजकल हालात ठीक नहीं, जाने ये आदमी कौन है? वो तेज़ी से भागता हुआ हुज़ैफा के पास पहुंचा। कौन हो तुम? फ़ारूक सख्त लहजे में बूढ़े आदमी से मुखातिब हुआ। बूढ़े आदमी ने सर उठाकर सर्द नज़रों से उसे देखा, फिर मुस्कुरा कर बोला, बहुत प्यारा बच्चा है, दिल को भाया तो पास बैठ गया। फ़ारूक ने जवाब न दिया। हुज़ैफा को गोद में उठा लिया। बूढ़ा आदमी भी खड़ा हो गया। तभी कहीं से मोहल्ले का आवारा कुत्ता आ गया और उस बूढ़े आदमी पर उसने भौंकना शुरू कर दिया। कुत्ते के भौंकने की आवाज़ सुनकर हुज़ैफा खौफज़दा होकर रोने लगा। फ़ारूक ने झुककर पत्थर उठाया और कुत्ते को मारा। कुत्ता भाग गया। उसने हुज़ैफा को चुप कराया और एक नज़र बूढ़े आदमी को देखा, जो बदस्तूर दीदे फाड़ कर हुज़ैफा को ही देख रहा था। उसकी अजीब नज़रें देखकर फ़ारूक ने होंठ भींचे और वापस मुड़ा। उसे बूढ़े आदमी का हुज़ैफा को यूं घूरना अच्छा नहीं लगा था। क्रिमिनल भी हो सकता है। वो तेज़ तेज़ कदमों से ये सोचते हुए चलने लगा।
6-7 कदम चलकर जाने के इस ख्याल के तहत पीछे मुड़कर देखा तो हैरान रह गया, क्योंकि बूढ़ा आदमी अब कहीं भी आसपास मौजूद नहीं था। हालांकि गली काफ़ी आगे जाकर ख़त्म होती थी। अगर भागकर भी जाया जाए तब भी गली के कोने तक पहुंचना नामुमकिन था। ये कहाँ क्या इतनी जल्दी? शायद अजनबी बूढ़ा किसी का मेहमान है, किसी घर के अंदर चला गया होगा। इस ख्याल के आते ही उसने मुतमईन अंदाज में सर हिलाया और फरहान की उंगली पकड़कर घर में दाखिल हुआ। उसने गेट बंद किया, मगर वो बेखबर इस बात से लाइम था कि गेट के बाहर वही बूढ़ा आदमी खड़ा था। उसके होंठों पर मुस्कुराहट रेंग रही थी, पुरस्सरार मुस्कुराहट। आंखों में नफरत और बदले की आग दहक रही थी। 1 हफ्ता गुजर गया। यकलख्त हंसते खेलते हुज़ैफा में तब्दीली आने लगी। सारा दिन उधम मचाने वाला बच्चा खामोश रहने लगा। उसका हंसना बोलना कम होने लगा था। अब वो अपने भाई के साथ खेलने के बजाय अलग थलग बैठने लगा। छत पर बने स्टोर में जाकर बैठ जाता। पहली बार तो मरियम के वहमो गुमान में भी ना था कि वहां से मिलेगा। वो पूरे घर में भागती फिरी और वो छत पर बने स्टोर में पाया गया। फिर तो ये मामूल बन गया। जैसे ही हुज़ैफा नज़रों से ओझल होता, वो सीधा स्टोर का रुख करती और पकड़ कर लाती। शुरू में किसी ने ज़्यादा नोटिस नहीं किया, मगर जब उसका हंसना खेलना ख़त्म होकर रह गया तो फारूक और मरियम को फिक्र लाक हुई। शायद तबीयत खराबी की वजह से है। मरियम सख्त परेशान थी। हाँ, हो सकता है। इस तरह करते हैं, शाम को चलकर डॉक्टर को दिखाते हैं। फारूक ने फौरन उसको बताया। शाम को उसे बच्चों के डॉक्टर के पास लेकर गए। डॉक्टर ने अच्छी तरह चेकअप किया, मगर उसके मुताबिक सब कुछ ठीक था। फिक्र की कोई बात नहीं थी। डॉक्टर ने दोनों को तसल्ली दी। वो लोग मुतमईन हो गए। बच्चों का मूड बदलता रहता है, हो सकता है कुछ दिनों में पहले जैसा हो जाए, फारूक ने कहा तो मरियम ने सर हिलाया। मरियम हुज़ैफा को ज़्यादा वक्त देने लगी थी। वो उसके साथ मुख्तलिफ गेम्स खेलती, कहानियाँ सुनाती, लेकिन वो दिलचस्पी ना लेता। इसी तरह 1 महीना बीत गया। एक रात का जिक्र है, वक्त 3 के करीब होगा। सब गहरी नींद सो रहे थे। फारूक बेदार हुआ। उसे प्यास महसूस हुई। उसने साइड टेबल पर रखा पानी पिया। वापस लेटा ही था कि नाइट बल्ब की रोशनी में बेड पर निगाह पड़ी। हुज़ैफा बिस्तर पर मौजूद ना था। मरियम और फरहान सो रहे थे। वो बुरी तरह ठिठका। बेख्तियार दरवाजे की जानिब देखा। दरवाज़ा हल्का सा खुला था। उसे सख्त ताजुब हुआ। उसने रात गए तक स्टडी रूम में दफ्तर का काम किया था। फारिग होकर जब बेडरूम में आया तब तक मरियम और बच्चे सो चुके थे। उसे अच्छी तरह याद था कि उसने कमरे में आकर दरवाजे की चिटकनी लगाई थी। चिटकनी इतनी ऊंची थी कि बच्चों का हाथ पहुंच नहीं सकता था। मरियम शायद बाद में बाहर गई हो, फिर चिटकनी लगाना भूल गई होगी। उसने सोचा और कमरे से बाहर भागा और सीधा स्टोर की तरफ गया। उसका अंदाज़ा दुरुस्त साबित हुआ। हुज़ैफा फर्श पर लेटा सो रहा था। स्टोर की लाइट भी ऑन थी। हालांकि वो और मरियम फालतू लाइट्स और पंखे खुले नहीं छोड़ते थे। उसने हुज़ैफा को गोद में उठाया और कमरे में ले आया। सुबह उसने मरियम को रात का वाक़या सुनाया और चिटकनी के बारे में पूछा, मगर मरियम ने इनकार कर दिया। हो सकता है मैंने ही वही चिटकनी फिर खुली छोड़ दी होगी। मुझे शायद ठीक से याद नहीं रहा और लाइट मासी से खुली रह गई हो। जी, हो सकता है, मगर ये बात काबिल तशवीश है कि हुज़ैफा नींद में चल रहा है। हाँ, समझ में नहीं आ रहा कि इसमें इतना चेंज क्यों आ रहा है मरियम। मैं खुद ज़हनी तौर पर सख्त परेशान हूँ। ना बात करता है, ना खेलता है, तन्हा रहता है और पता नहीं ऊपर स्टोर में जाकर क्यों बैठ जाता है। बहुत बार पूछा मगर जवाब नहीं देता। मैंने भी बहुत कोशिश की है फुरकान, लेकिन रिस्पॉन्स नहीं देता। ऐसा करते हैं, थोड़े दिन आउटिंग करते हैं, हो सकता है ठीक हो जाए। मसरूफियत की वजह से कई दिनों से बाहर घूमने नहीं निकले। फारूक को आइडिया आया। हाँ जी, मुनासिब रहेगा। मरियम ने इत्तफाक किया। फिर रोज़ाना फारूक और मरियम बच्चों को लेकर बाहर निकलते। कभी आइसक्रीम खिलाते तो कभी खाना खाने जाते। किसी रोज़ पार्क और किसी दिन शॉपिंग मॉल का रुख करते। फरहान तो खूब इंजॉय करता, मगर हुज़ैफा चुप साधे रहता। 1 माह और गुजरा, कोई फ़ायदा हासिल न हुआ। इसी दौरान कई नामी ग्रामी डॉक्टर्स के चक्कर भी लगाए गए, मगर बेसूद। रात 9:45 का वक्त था। फरहान ने बाहर खेलने का शोर मचाया तो वो उसे और हुज़ैफा को बाहर ले आए। दोनों बच्चे भाग दौड़ रहे थे। फारूक के देखते ही देखते हुज़ैफा मुंह के बल ज़मीन पर आ गिरा। फारूक को उसके गिरने के अंदाज से शक गुजरा, जैसे उसे किसी ने धक्का देकर गिराया हो।
جبکہ فرحان اس سے کافی فاصلے پر موجود تھا۔ وہ فوراً روتے حذیفہ کی طرف لپکا۔ اس کی داہنی آئیبرو کے اوپر چوٹ لگی تھی اور وہاں سے خون بہہ رہا تھا۔ اس نے فٹافٹ گاڑی نکالی، مریم اور فرحان بھی بیٹھ گئے۔ حذیفہ درد اور بہتے خون دیکھ کر روتا چلاتا رہا۔ ہسپتال پہنچنے پر 4 ٹانکے لگے، تب جا کر خون رکا۔ واپسی کے وقت وہ مستقل روتا رہا۔ سب نے جی بہلانے کی کوشش کی مگر چپ ہو کے نہ دیا۔ گھر آ کر جیسے تیسے مریم نے سلایا۔ وہ بمشکل سویا تھا۔ اگلے دن شام کو مریم سامنے والے وقار صاحب کی بیمار والدہ کی عیادت کر کے لوٹ رہی تھی جب اس نے اپنے گھر سے ایک بوڑھے آدمی کو نکلتے دیکھا۔ چھوٹا قد، موٹا اور گنجا شخص جس نے کالا لباس زیبتن کر رکھا تھا۔ گیٹ سے نکل کر وہ بوڑھا آدمی تھوڑا آگے چل کر رکا۔ اس نے گردن گھمائی اور اتنی گھمائی کہ وہ پیٹھ تک مڑ گئی۔ مریم تو دنگ رہ گئی اور ایسے لگا جیسے اس کے جسم سے جان ہی نکل گئی ہو۔ 70-75 سالہ بوڑھے آدمی کے چہرے پر کرختگی چھائی ہوئی تھی۔ وہ مریم کی جانب دیکھ کر مسکرایا، پھر گردن سامنے کر کے بڑے بڑے قدموں سے چلتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ مریم نے جھرجھری لی۔ اسے اس بوڑھے آدمی سے خوف محسوس ہوا۔ آج سے پہلے اسے کبھی نہیں دیکھا۔ شاید دفتر کا کوئی کولیگ ہے۔ وہ بڑبڑائی۔ فاروق کی زیادہ دوستیاں نہ تھیں، بس گنے چنے دوست تھے جن کی بیویوں سے اس کی اچھی خاصی دوستی تھی۔ گھر پہنچی تو فاروق بچوں سمیت ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ کون تھے صاحب فاروق؟ کون صاحب؟ وہی جو ابھی ابھی گھر سے باہر نکلے ہیں۔ گھر سے نکلے ہیں؟ مریم گھر میں تو کوئی آیا ہی نہیں۔ فاروق آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے اپنی آنکھوں سے ایک بڑی عمر کے آدمی کو گھر سے باہر نکلتا دیکھا ہے۔ ارے مریم کوئی نہیں آیا، میں نے گیٹ اندر سے بند کیا تھا، ویسے تم اندر کیسے آئیں؟ اب وہ چونکا۔ وہ بوڑھا آدمی گیٹ سے باہر نکلا تو تبھی میں اندر داخل ہوئی نا۔ پر گیٹ تو میں نے تمہارے جانے کے بعد خود لاک کیا تھا، فاروق نے وثوق سے کہا۔ کہیں کوئی چور چکا تو گھر میں نہیں گھس آیا دیوار پھلانگ کے اور آپ ٹی وی دیکھتے رہ گئے؟ مریم کو تشویش ہوئی۔ دونوں نے دوڑ لگائی، پورا گھر چھان مارا، الماریاں وغیرہ چیک کی، ہر چیز اپنی جگہ پر موجود تھی۔ اب تم سکون سے بیٹھ جاؤ، ایک شے بھی نہیں ہلی، گیٹ مجھ سے ہی کھلا رہ گیا ہوگا۔ اور وہ آدمی؟ کوئی نہیں آیا یار، بس کرو آپ۔ وہ آدمی عجیب سا تھا فاروق، اس نے اپنی گردن موڑ لی تھی۔ گنجا، موٹا اور چھوٹے قد کا بوڑھا آدمی، کالا لباس پہن رکھا تھا۔ مریم کی آواز میں خوف نمایاں تھا۔ اف میں نے کہہ دیا نا کوئی نہیں۔ اچانک بولتے بولتے بریک لگ گئی۔ چند لمحے وہ مریم کو دیکھنے لگا۔ کیا تم نے کیا کہا ابھی؟ کیا بتایا اس بوڑھے کا حلیہ؟ مریم نے دوبارہ تفصیل سے بتایا۔ فاروق نے تانے بانے بنے، اسے گڑبڑ کا احساس ہوا۔ پھر اس نے مریم کو بلی کو زخمی کرنے سے لے کر بوڑھے آدمی کے گلی میں غائب ہونے کا واقعہ سنایا۔ آپ نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ تب میں نے اس بوڑھے آدمی پر زیادہ توجہ نہیں دی تھی۔ بلی کو نقصان پہنچانے کے بعد یہ آدمی ملا۔ 1 ہفتے بعد ہی حذیفہ نے چپ ساتھ لی۔ مجھے تو یہ کوئی اور ہی معاملہ لگ رہا ہے فاروق۔ مطلب بلی کا کیا تعلق؟ شاید وہ بلی حقیقتاً بلی نہ تھی۔ آپ کو پتہ ہے جنات بھی بلیوں کے روپ میں ہوتے ہیں۔ مجھے تو یہ کوئی پراسرار معاملہ لگ رہا ہے۔ اس بوڑھے آدمی کا گردن موڑنا ایک خوفناک منظر تھا۔ اب کیا کریں گے فاروق؟ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ ایک عام انسان اس طرح پوری گردن نہیں موڑ سکتا۔ یقیناً وہ کوئی جن ہی تھا۔ مریم خوفزدہ اور بدحواس ہو رہی تھی۔ اچھا سوچنے تو، جاؤ جا کر حذیفہ کے پاس بیٹھو پلیز، اور ہاں اب اسے اکیلا نہ چھوڑنا۔ مریم سر ہلاتی ہوئی فوراً کھڑی ہوئی۔ بہت سوچ بچار کے بعد فاروق نے اپنے چچا زاد بھائی عثمان سے بات کرنے کی ٹھانی۔ وہ اس پراسرار معاملے میں اس کی مدد کر سکتے تھے۔ عثمان صاحب کی عمر 50 برس تھی۔ وہ نیک اور پرہیزگار آدمی تھے، نورانی علم بھی حاصل کر رکھا تھا اور کئی لوگوں کے پراسرار معاملات روحانی علوم کی بدولت سلجھا بھی چکے تھے۔ تنہائی پسند تھے اور کم کو بھی۔ فاروق ان کی بہت عزت کرتا تھا، وہ بھی اس سے بہت پیار اور محبت سے پیش آتے تھے۔ اس نے ان کا نمبر ملایا اور شام میں گھر آنے کی درخواست کی۔ جب عثمان صاحب گھر پہنچے تو فاروق نے سارا قصہ منوعن بیان کیا۔ عثمان صاحب نے حذیفہ کو بلوایا جبکہ مریم سامنے نہ آئی کیونکہ وہ غیر محرم خواتین سے پردہ کرتے تھے۔ عثمان صاحب حذیفہ کو سامنے بٹھا کر کچھ پڑھنے لگے۔ اچانک حذیفہ کے چہرے کے تاثرات تبدیل ہونا شروع ہوئے۔ وہ بے چین نظر آنے لگا، پہلو بدلنے لگا۔ 1-2 بار اٹھ کر جانے کی کوشش بھی کی تو فاروق صاحب نے اسے اپنی گود میں بٹھا لیا، مگر وہ بدستور مضطرب تھا۔
عثمان صاحب تقریباً 15 منٹ تک اللہ پاک کا کلام پڑھتے رہے۔ اس کے بعد حذیفہ کو باہر بھجوا دیا۔ فاروق، سخت اثر ہے اس پر جن کا، کیسے اور کیوں یہ تو معلوم نہیں، البتہ جو تفصیل بتائی ہے اس سے تمہاری طرح مجھے بھی یہی اندازہ ہو رہا ہے کہ تم نے بلی کو نقصان پہنچایا ہے۔ یہ اسی کا بدلہ ہے۔ تم نے خواہ مخواہ بلی کو کیوں نقصان پہنچایا؟ ایک تو یہ گناہ کی بات ہے، دوسرا یہ کہ جانوروں کے روپ میں جنات بھی ہوتے ہیں۔ میں اپنی غلطی پر نادم ہوں۔ وہ شرمندگی سے بولا۔ ایسا کرنا فاروق، دن میں 2-4 مرتبہ اونچی آواز میں اپنی کی گئی حرکت پر معافی مانگ لینا۔ اگر وہ گھر میں موجود ہوگا تو سن لے گا۔ میں تمہیں پڑھائی کرنے کے لیے بھی دوں گا۔ روزانہ پڑھنا، اللہ کے کلام میں بہت برکت ہے۔ نماز کی پابندی کرنا، اللہ مدد کرے گا۔ عثمان صاحب نے حل بتایا تو فاروق نے سر ہلایا۔ پھر انہوں نے پانی کی بوتل منگوائی، کچھ پڑھ کر پانی پر پھونکا اور کہا کہ یہ پانی حذیفہ کو پلائیں۔ پھر جاتے جاتے نصیحت کی، اور ہاں، آئندہ جانوروں کو بلا وجہ تکلیف نہ دینا، بہت بری بات ہے۔ جی عثمان بھائی، دوبارہ ایسی غلطی نہیں ہوگی۔ چلو اب میں چلتا ہوں، 2-3 ہفتوں میں مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ تم بلا ناغہ پڑھائی کرنا، ہرگز ناغہ نہ کرنا۔ فاروق نے عثمان صاحب کو یقین دہانی کرائی کہ وہ ان کی ہر بات پر عمل کرے گا۔ عثمان صاحب کے جانے کے بعد فاروق نے مریم کو ساری بات بتائی۔ مریم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، پھر وہ خوب ناراض ہوئی۔ فاروق نے اپنی غلطی کا اعتراف بھی کیا۔ پھر وہ روزانہ 2-4 بار بلند آواز میں اس جن سے معافی طلب کرتا تھا۔ عثمان صاحب نے جو پڑھنے کو بتایا تھا باقاعدگی سے وہ وظیفہ پڑھتا تھا۔ نماز کی پابندی کی، حذیفہ کو پڑھایا ہوا پانی بھی پلاتا رہا۔ 3 ہفتوں میں حذیفہ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ پہلے کی طرح ہنسنا، بولنا، کھیلنا شروع کر دیا۔ گھر بھر میں چہکتا پھرنے لگا۔ دونوں ماں باپ نے سکھ کا سانس لیا۔ پھر دوبارہ وہ پراسرار بوڑھا کبھی دکھائی نہ دیا، اور نہ ہی کبھی کوئی اور پراسرار واقعہ پیش آیا۔ فاروق اور مریم نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ انہیں بہت بڑی پریشانی سے نجات مل گئی۔